गवर्नर साहब, मौजूद ख़वातीन और हज़रात, ये आइन की जो जदोजहद रही है पाकिस्तान में सिर्फ नहीं लेकिन बरे सगीर की तारीख में तवील अरसे से चल रही है। अंग्रेजों के हुकूमत से पहले दस्तूर बादशाहियत में इतने अहम दर्जे नहीं रखते थे, लेकिन बाद में जब साम्राज्यों ने बरे सगीर पर हमला किया और फतह की, उसके बाद उन्होंने चंद इस्लाहात दिए और पहला इस्लाहात जो खास था उनका वो 1909 में, उसके बाद 1919 में और बाद में 28 में सर जॉन साइमन कमीशन यहां आई और उनकी कोई तजवीज थी आइन पर, और उस तजवीज में काफी जदोजहद हुई और दोनों तरफ कांग्रेस से और कायदे आजम की जमायत से भी उस पर नुक्ताचीनी हुई, खास करके प्रोविंशियल ऑटोनॉमी पर, सूबाई खुद मुख्तियारी पर। वो सूबाई खुद मुख्तियारी का जो सिलसिला था वो अहम सिलसिला था। और उसके बाद जब गोलमेज कॉन्फ्रेंस हुई लंदन में, उस गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भी जब आइन साजी पर गुफ्तगू हुई और मुज़ाकरात हुए तो वहां भी खास जो बात थी वो सूबाई खुद मुख्तियारी की बात थी कि किस हद तक प्रोविंशियल ऑटोनॉमी होनी चाहिए हिंदुस्तान में। उसके बाद 35 जो एक्ट आई, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उसमें भी जो खास बात थी जिस पर मसलियत की जरूरत थी वो एक खुद मुख्तियारी थी। उसके बाद आजादी आई और यहां आजादी से कबल, आजादी से बहुत कबल एक अंग्रेज सहाफी था, उन्होंने कायदे आजम से दरियाफ्त की कि आप मुझे बताएं कि पाकिस्तान में किस किस्म का आइन नाफिज किया जाए। तो कायदे आजम ने उन्हें कहा जवाब में कि पाकिस्तान में कोई तकलीफ नहीं होगी आइन बनाने में, क्योंकि हमारे आइन के असूल जो है वो 1300 साल पहले एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात में मौजूद है। इसलिए मेरी कौम को पाकिस्तान में कोई तकलीफ नहीं होगी। उन असूलों के बुनियाद पर हम बड़ी आसानी से आइन बना सकेंगे। और उन्होंने उस सहाफी से कहा कि ये जो सवाल है जो आप मुझसे पूछ रहे हैं, ये सवाल आप कांग्रेस की जमायत से पूछें, ये सवाल उनसे पूछें, नेहरू साहब से, गांधी साहब से, दूसरों से, हमसे पूछने की कोई जरूरत नहीं। लेकिन जब आजादी हासिल की हमने, एक साल के अंदर कायदे आजम की क़यादत हम खो बैठे, उनका इंतकाल हुआ और वहां उस तरफ यही मसले थे हिंदुस्तान में भी खुद मुख्तियारी के वगैरह वगैरह, खास करके फिर वहां भी खुद मुख्तियारी का। तो नेहरू की क़यादत में उन्होंने अपना आइन बना लिया। उस वक्त वहां भी लोकसभा में उस नेहरू पर बड़े इल्जाम लगाते थे कि जी ये आमराना आइन दे रहा है, एक फर्द आइन दे रहा है और ये नहीं आइन दे सकता है। लेकिन उनकी जो नेहरू का मकाम था वो कोई एक आमिर का मकाम नहीं था, क्योंकि वो इंतखाबात के जरिए अक्सरियत जमायत थी और अक्सरियत जमायत ने कोशिश की कि वो आइन दे, और इसलिए वो उन्होंने अपना आइन बना दिया। यहां अफसोस से हम अपना आइन नहीं बना सकते। और वक्त गुजरता गया, जैसे वक्त गुजरता गया ये मसले जो जिन पर हम कोई फैसला न कर सके ये और ज्यादा नाजुक और पेचीदा बनते गए, क्योंकि हमने उन पर कोई आखिरी फैसला न किया तो मुनाजरे इन पर बढ़ते गए, नफरत, गलतफहमी और ज्यादा बढ़ती गई। खुद मुख्तियारी पर और दूसरे मसलों किस किस्म
کا ढांचा होना चाहिए। और पैरिटी के सवाल उठे, यूनिट के सवाल उठे, यूनिट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। एक राय थी कि यूनिट के बगैर पाकिस्तान नहीं चल सकता, दूसरी राय थी कि अगर यूनिट बना तो उसमें पाकिस्तान की तबाही है। एक तरफ से लोग कहते थे कि पैरिटी के बगैर हमारा इक्तिसादी और समाज और सियासी और आईनी ढांचा नहीं बन सके। दूसरी तरफ से लोग कहते थे नहीं, पैरिटी की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि अक्सरियत की जो है उस फॉर्मूला पर, क्योंकि एक मुल्क है, अगर पाकिस्तान एक मुल्क है तो फिर हर एक इंसान का, बालिग इंसान का हक है कि वो वोट दे सकता है और उसी आबादी के तरीके पर वोट किया जाए। बहुत ही ऐसे मसले पर खड़े हो गए जो नहीं भी थे, नए नए मसले खड़े हो। इसलिए पहली दस्तूर साज असेंबली नाकामयाब रही, वो आइन नहीं बना सके। 7 साल तक उन्होंने कोशिश की, ये नहीं कि कोई ऐसी कोई मामूली कोशिश, 7 साल तक वो उन्होंने बड़ी कोशिश की। और जब आइन तकरीबन बन रहा था उस वक्त उस दस्तूर साज असेंबली को एक गैर कानूनी तरीके से, गैर कानूनी फैल से उसको तोड़ा गया। उसके बाद दूसरी असेंबली बनी और दूसरी असेंबली जो थी उसको दर हकीकत में इख्तियारात नहीं थे कि वो कौम को आइन दे। वो इख्तियारात पहली असेंबली को थे, जो पहली पाकिस्तान की दस्तूर साज असेंबली थी। खैर बिलफर्ज वो दूसरी असेंबली भी बन गई, 65 का आइन उन्होंने दिया। वो आइन भी सिर्फ दो बरस चले, 2 साल के बाद वो आइन भी टूट गया। अब इसके अलावा जो खुद मुख्तियारी का मसला था, जो खास मसला था, वो उस वक्त 2 आइन के बाद भी उस पर कोई ऐसी आखिरी फैसला न हो चुका था। इसके अलावा एक नई बात खड़ी हो गई। वो नई बात ये थी कि कौन सा निजाम पाकिस्तान में चलेगा, क्या सदारती निजाम चलेगा पाकिस्तान में कि पार्लियामानी निजाम पाकिस्तान में चलेगा। और ऐसे हमारे दोस्त थे, ऐसी जमायतें थी, उन्होंने कहा कि जी हमने तो इस पार्लियामानी निजाम को आजमाया है, पार्लियामानी निजाम में ये हमारे मुल्क में, हमारे माहौल में नहीं चल सकेगा। क्योंकि देख लीजिए क्या हुआ है पार्लियामानी निजाम में, सूबों में क्या हो रहा है। आज एक हुकूमत, एक वज़रात, कल दूसरी हुकूमत, कभी मेंबर एक तरफ से बैठे हैं, कभी मेंबर साहबान दूसरे तरफ चले जाते हैं। और इसलिए ये निजाम, ये सिलसिला हमारे मुल्क में नहीं चल सकेगा। इससे मुल्क में तरक्की न होगी और ऐसे काम हम पाकिस्तान में पैदा नहीं कर सकेंगे। तो उस वक्त ये एक नई बात खड़ी होगी। तो क्योंकि चंद लोगों का ख्याल था कि ये पार्लियामानी निजाम नहीं चल सकेगा, तो ऐसे भी लोग थे जिन्होंने कहा कि अब हमें सदारती निजाम चाहिए और सदारती निजाम हमारे रस्म के और करीब है। तो फिर 62 में वो आइन आया जिसमें सदारती निजाम का आइन था, पार्लियामानी निजाम को खत्म करके उसके जगह में सदारती निजाम। और फिर सदारती निजाम चला 10 साल तक, 8-9 साल जो भी है, फिर सदारती निजाम खत्म। तो जब हुकूमत हमारे हाथों में आई उस वक्त हर मसला जो था, उस मसले पर किसी पर कोई फैसला न हो चुका था। हर मसला खुला हुआ मसला था और नया मसला नहीं था। जैसे मैंने अर्ज किया कि अगर फौरन इन पर कोई न कोई फैसला हो जाता तो फिर ये इतनी ऊंची मंजिल पर नहीं जाके पहुंचे। गलत फहमियां और इख्तिलाफ जो थे वो गलत फहमियां और इख्तिलाफ बढ़ते गए। तो ये सूबाई खुद मुख्तियारी का सवाल, ये बिल्कुल खुला हुआ सवाल। और आपको तो याद होगा, मैं आपको याद दिलाने को यहां नहीं आया हूं कि जब ये मशरकी पाकिस्तान के हादसे के बाद जब ये हुकूमत हमारे हाथों में आई तो यहां हमारे दोस्त और साथी कहते थे कि सिर्फ 3 महकमे होने चाहिए मरकज को, कि अख्तियारात सिर्फ 3 महकमों पर होनी चाहिए, उससे ज्यादा कोई जरूरत नहीं है। आखिर जैसे कोई बड़ी मेहरबानी कर रहे थे मरकज पर, तो उन्होंने कहा कि अच्छा ठीक है, हम सोच लेंगे कि अगर चौथा भी महकमा हम मरकज को दे सकेंगे ना। तो ये बात जो थी खुद मुख्तियारी की, जिसमें इतनी बड़ी जदोजहद हुई थी हिंदुस्तान में, क्योंकि मुसलमानों ने कायदे आजम की क़यादत में उन्होंने कहा कि हमारी हिफाजत जो एक मुत्तहदा हिंदुस्तान में है वो खुद मुख्तियारी इतनी होनी चाहिए
اس کی حد یہ ہونی چاہیے. ہندوستان کی حکومت، ہندوستان کی کانگریس پارٹی نے کہا کہ یہ ہمیں قبول نہیں ہے. کیونکہ ان کو قبول نہیں تھا تو پھر قائد اعظم کی جدوجہد ہوئی ایک آزاد مملکت کی. انہوں نے کہا اگر ہمیں آپ اتنی خود مختاری نہیں دے سکتے ہیں، نہیں دینا چاہتے ہیں، جو ہم ایک ملک میں رہیں اور ہم اپنی حفاظت کریں اپنے رسم کی، رواج کی، اپنی دین اور مذہب کی، تو پھر ہمیں علیحدہ ہونا پڑے گا. بعد میں وہ صرف وہی مسئلہ پھر مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان 6 نکات کا پروگرام جو تھا وہ ایک خود مختاری کا پروگرام نہ تھا. وہ کہتے تھے یہ ایک خود مختاری ہے، اور وہ نہیں تھا خود مختاری کا پروگرام، وہ ایک آزاد مملکت کا پروگرام. اس لیے پھر کیونکہ اس پر فیصلہ نہ ہو سکا تو وہاں بھی آپ نے دیکھا کہ کیا نتیجہ ہوا. بعد میں یہ نتیجہ یہاں ختم نہ ہوا، کیوں یہاں بھی ہمارے ساتھی کہہ رہے تھے کہ نہیں، یہ خود مختاری پر فیصلہ نہیں ہوا اور صرف 3 نہیں تو زیادہ میں زیادہ 4 محکمے مرکز کو دیے جائیں. 4 محکموں میں یہ مرکز نہیں چل سکتا، کس کی بھی حکومت ہو، میری ہو کسی کی اور کی ہو، کیونکہ یہ حکومت پیپلز پارٹی حکومت جمہوریت میں بھی ہے، جمہوریت میں ہمیشہ کے لیے نہیں رہے. کس کی بھی حکومت ہو، 4 محکموں سے آج کل کے زمانے میں، آج کل کے دنیا میں کوئی حکومت نہیں چل سکے گی. اور کیوں پھر ہندوستان کے مرکز کے اختیارات آپ دیکھ لیں، ہر بات میں ہندوستان کی بات کی جاتی ہے، ہندوستان میں ایسے ہے، تو پھر آپ دیکھ لیں کہ ہندوستان میں مرکز کے کیا اختیارات ہیں اور صوبوں کے کیا اختیارات ہیں. اس موجودہ آئین میں، ہمارے پاکستان کے موجودہ آئین میں، اس میں خود مختاری صوبوں کو، ہندوستان کے صوبوں سے زیادہ خود مختاری دی گئی ہے. لیکن زیادہ دی ہے، لیکن اتنی نہیں دی ہے جو مرکز بالکل لابس بن جائے تو اور مرکز محتاج بن جائے صوبوں. تو اس لیے اب یہ فیصلہ، یہ کوئی ایسا معمولی فیصلہ نہیں تھا کہ، اور وہ فیصلہ معمولی نہیں تھا کیونکہ صرف اکثریت جماعت نے یہ فیصلہ نہیں کیا، ہمیں حق تھا، اکثریت جماعت کو حق تھا، لیکن ہم نے کہا کہ نہیں، اس میں جتنی بھی ہمارے دوستوں کی، ساتھیوں کی اسمبلی کے رکن ہیں، ان کے اگر ان کے تعاون کے ساتھ ہو تو بہتر. اب یہ ایک آخری فیصلہ ہو چکا ہے، کیونکہ یہ ایک جماعت کا فیصلہ نہیں ہے، ایک حکومت کا فیصلہ ہے، آپ سب کا فیصلہ ہے، یہ ساری قوم کا فیصلہ ہے. اس پر یہ بات پھر اب ہم نہیں چھیڑ سکتے. یہ بات اب 25 برس کے بعد، اتنے نقصان کے بعد، یہ بات، یہ ذکر، یہ سلسلہ اب ختم ہو چکا ہے. اس لیے میں خاص آیا ہوں یہاں آپ کو مبارکباد دینا. یہ بڑی آپ کی کوشش اور آپ کا کارنامہ ہے، یہ آپ کی جیت ہے. یہ نہیں کہ ہم نے صرف اسمبلی میں بیٹھ کر یہ فیصلے کیے. کیسے پھر ہمارے ساتھی اسمبلی سے بائیکاٹ کر کے چلے گئے تھے، بائیکاٹ کر کے چلے گئے تھے، تو پھر کیوں آئے اسمبلی میں؟ اسمبلی میں یہ نہیں، اسی لیے نہیں آئے کیونکہ میں نے کہا کہ اسمبلی میں آؤ. میں تو ان کو روز کہتا تھا اسمبلی میں آؤ، میں تو ان کو روز دعوت دیتا تھا کہ چلو اسمبلی میں آؤ، بیٹھو، آپ کو ووٹ دیا ہے کہ آپ اسمبلی میں جا کے آئین بنائیں. آپ کو اس لیے ووٹ نہیں دیا کہ آپ بائیکاٹ کریں. ان کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، ہمارے مہربان دوستوں کے ساتھ ہم نے مذاکرات کیے. 20 اکتوبر کا معاہدہ ہوا. 20 اکتوبر کے معاہدے کے بعد پھر ان کے ساتھ لاہور میں باتیں ہوئی، وہاں بھی کوئی چند عام فیصلے ہوئے. اس کے بعد 2 اپریل کو، پھر 4 اپریل کو ان کے ساتھ باتیں ہوئی. 4 اپریل کو جو باتیں ہوئی، اپریل کو میں نے جو ان کے مطالبے تھے 11 مطالبے، ان میں سے میں نے ان کو جواب دیا، ایک ایڈ میموا کی حیثیت میں میں نے ان کو جواب دیے جو ان کے 11 پوائنٹ تھے، اور ان 11 پوائنٹ میں کافی ہم نے قبول کی اور کہا ٹھیک ہے، ہم اس پر بھی اور آگے بڑھنا چاہتے ہیں، مصلحت کرنا چاہتے ہیں. لیکن ان جو میں نے جواب دیا تھا اس کا انہوں نے بہت لمبا چوڑا جواب تیار کیا تھا، 30 صفحوں کا جواب تیار کیا تھا. اور اس میں انہوں نے جواب میں لکھا کہ یہ اس آئین کی ہم تائید نہیں کر سکتے، اس آئین کی تائید ہم نہیں کر سکتے کیونکہ یہ آئین نہ جمہوری آئین ہے، نہ وفاقی آئین ہے، نہ اسلامی آئین ہے. یہ صبح کو 10 تاریخ کے صبح کو یہ اخباروں میں آیا، چند اخباروں میں بھی آیا، اور انہوں نے اس کو تقسیم کیا اپنے جواب کو جو میرے جواب میں انہوں نے بھیجا. 1 گھنٹے کے بعد وہ اسمبلی میں آئے اور اسمبلی میں آئین
जमहूरी भी बन गया, वफाकी भी बन गया, इस्लामी भी बन गया, 4 तरमीमों के साथ। तो फिर ये बात कैसे हुई? ये बात कैसे हुई? मेरे हाथ में कोई ऐसे कोई जादू नहीं था, मैं कोई जादूगर नहीं था कि ये फौरन आ गए 1 घंटा पहले कहते हैं न जमहूरी है, न वफाकी है, न इस्लामी है, पाकिस्तान पाइंदाबाद, इस्लाम जिंदाबाद। ये कैसे खत्म होता है? और 1 घंटे के बाद वफाकी भी, जमहूरी भी, इस्लामी भी, पाकिस्तान जिंदाबाद और इस्लाम पाइंदाबाद। क्यों? कैसे? जनाब आली, ये आपका प्रेशर था, ये आप सब लोग का प्रेशर था, ये पब्लिक का प्रेशर था। क्योंकि हमारे प्रेशर पर तो आपने देखे कि एक मुज़ाकरा 2, 3, 4, 5 होते गए। क्यों फिर वो आए असेंबली में? इसलिए आए क्योंकि आप लोग ने कहा कि आप गलत चीज कर रहे हैं। ये पब्लिक का दबाव था, ये सारी पब्लिक का माहौल था। इन्होंने पब्लिक की फिजा देखी, उन्होंने देखा कि पब्लिक ये बात नहीं मानती है, पब्लिक कहती है कि आप इस चीज पर गलत हैं। उन्होंने कोशिश की कि कैसे न कैसे हम अपनी बात मनवा लें, लेकिन जब बात नहीं चली, पब्लिक के दिमाग में, जहन में बात सही न बैठी, पब्लिक ने उन्हें मजबूर किया कि वो आइन साजी के इसमें शिरकत करें, असेंबली में। तो खराज तहसीन तो मैं आपको पेश करने आया हूं। इसीलिए मैं लाहौर भी गया हूं, कराची भी गया हूं, क्वेटा भी गया हूं, और आज यहां आपके मशहूर और तारीखी शहर में मैं आपके पास आया हूं, आपको सलाम करने और आपको शुक्रिया अदा करने कि ये आपका पब्लिक प्रेशर था, ये अवाम का प्रेशर था कि आप लोगों ने मजबूर किया। हर किस्म के हरबे उन्होंने इस्तेमाल किए। 23 मार्च की मीटिंग जनाब करते हैं रावलपिंडी में। अब वो गुजरी हुई बात है, खत्म हुई बात है, लेकिन मैं ये करने चाहता हूं, मीटिंग एक जमायत करती है, 2, 3, 4 जमायतें करती है। अब मीटिंग नाकामयाब रहती है, मीटिंग नहीं चल सकती है, लोग नहीं सुनने चाहते हैं, तो फिर क्यों खामखा कहेंगी बस अब तहस्सुब होगा पंजाबियों में और पठानों में। अगर मेरी मीटिंग नाकामयाब होती, मैं मीटिंग नहीं कर सकता हूं, मुझे लोग सुनने नहीं चाहते, तो मैं बेचारे पंजाबी और पठानों को, सिंधी और बलोचों को क्यों खामखा अंदर घसेट हुआ मेरे नाकामयाबी में? कोई बात ही नहीं हो सकती है। कैसे हो सकता है कि जी बस अब आखिरी फैसला है कि बस अब तहस्सुब हो गया, अब नहीं रह सकेंगे पंजाबी पठान? क्या जनाब, एक मीटिंग पर, एक मीटिंग अगर नहीं होती है, तो ऐसी मेरी भी मीटिंग नहीं हुई है। कभी कभी मैंने भी कोशिश की है, मैंने कोशिश की थी एक मीटिंग करने सांगड़ में, मैं नहीं कर सका। फिर इसमें मैंने नहीं कहा कि बस अब सारी दुनिया खत्म हो गई, अब ये तहस्सुब हो जाएगा, अब बात खत्म हो गई। मेरी रावलपिंडी सदर मुमलिकत के हैसियत में मैंने नवंबर में मीटिंग की थी बांग्लादेश के मसले पर, और गोलियां चली थी, वहां फायरिंग हुई थी, लोग चले गए। तो क्या मैंने सारी दुनिया पर ये जुर्म लगाया कि सारी दुनिया बस अब खत्म हो गई है, अब मैं नहीं बैठूंगा आराम में जब तक मैं तहस्सुब और नफरत नहीं फैलूंगा लोगों में? ये कोई तरीके नहीं। और ये मीटिंग कोई कामयाब होती, कोई नाकामयाब होती है। सियासी जदोजहद तो ऐसी होती है, इसी जदोजहद में तो हर एक को हिस्सा लेना है। तो बात ये बिल्कुल गलत थी। किसी सूरत में इस किस्म की गलतफहमियां नहीं पैदा हो सकती है। और जैसे आपके गवर्नर साहब ने कहा है कि अभी 70 करोड़ रुपए आखिर हमने काम नहीं अदा करेंगे सरहद सूबे से, पसमंदा सूबा है, कारखाने नहीं है, पीछे आप रह गए तारीख। हम क्यों, कौन सी मेहरबानी कर रहे हैं आप पर? नहीं कर रहे, ये इंसाफ कर रहे हैं। यहाँ के भी पहले इसी खत्ते के सदर मुमलिकत रहे हैं। एक सदर यहाँ का था, कहलवाता था, यहाँ इस इलाके का था, 10 साल उसने सदारत की। बाद में एक और था पेशावर का रहने वाला, 3 साल उसने की। उसने क्यों नहीं ये कर्ज माफ किए? क्योंकि आखिर हमने एक अवामी जदोजहद की है, हम आपके साथ रहे हैं, हम कुच्चे कुच्चे में गए आपके साथ, हर गांव में आपके पास गए, डेरा इस्माइल खान, सब आपके कोहाट, बनू, मलाकांड, सब इलाकों के हमने दौरे किए। देखिए कि कितनी गुर्बत है, कितनी मुसीबत है, कितनी तकलीफ है लोगों की। घर में बैठ के, दफ्तरों में बैठ के फैसले नहीं किए, आपके साथ रह के, आपके साथ मिलकर, आपकी जो मुसीबतें हैं उनको देखकर अपनी आंखों से। तो इसलिए आखिर हमें आपकी खिदमत करनी, इसीलिए आपने तो हमें इस मंदिर पर पहुंचाई। ये इज्जत आप हमें क्यों दे रहे? क्योंकि फिर वो आप चाहते हैं कि हम भी आपकी खिदमत करें, हम भी कुछ न कुछ इजाफा लाए आपकी जिंदगी में। और कौन सा इजाफा लाया अब तक? मैंने तो कहा था हम बहुत कुछ करेंगे,
اور انشاءاللہ تعالیٰ بہت کچھ کریں گے. اب یہ دستور کا مسئلہ حل ہو چکا ہے. جیسے میں نے کہا یہ کوئی معمولی بات نہیں. دستور کا مسئلہ حل ہو گیا. شملہ کی اگریمنٹ ہو گئی تھی. شملہ کے اگریمنٹ میں جو ہمارے حلقے تھے وہاں سے وہ ہندوستان کی فوجیں چلی گئی. اور اس کے علاوہ اب جنگی قیدیوں کا سوال ہے. پورا توجہ ہمیں اس طرف بھی دینا ہے جنگی قیدیوں کی واپسی پر. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی مہربانی کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم کے ساتھ یہ مسئلہ بھی ہم حل کر کے بتائیں گے. آپ یہ مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے اور اس پر کچھ نہ کچھ چرچا ابھی بھی شروع ہو گیا اور آگے چل کر انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب رہیں. تو اس مسئلے میں بھی ہم کامیاب رہیں. لیکن جو خاص مسئلہ ہے, جو عام مسئلہ ہے, وہ ہے ناداری, افلاس اور غربت کا مسئلہ. اس میں ہمیں پوری اپنی توجہ دینی چاہیے. اس میں ہمیں اپنی پوری کوشش کرنی چاہیے. میں تو کہوں گا جہاں تک میرا سوال ہے, بذات خود میرا سوال ہے, اگر ہم آئین میں بھی کامیاب ہوئے, بین الاقوامی مسئلوں میں بھی کامیاب ہوئے, لیکن یہ سلسلہ رہا ہمارے غریبوں کا اور یہ ان کی تکلیفیں رہی, تو میں کہوں گا کہ پھر میں نہیں کامیاب رہا ہوں. جب تک ان کے زندگی میں کوئی نہ کوئی اضافہ ہے اور یہ غریب کہیں کہ جی ہمارے زندگی میں کوئی فرق پڑا. تعلیمی پالیسی اسی مقصد سے ہم نے کی تھی. تعلیمی پالیسی کی ہے اسی مقصد سے, نہیں تو اتنے خراجات کہاں سے ہم لا سکتے تھے. کیونکہ ملک غریب ہے, پسماندہ ہے, لیکن کیونکہ تعلیم کے بغیر اور کوئی نہیں, کچھ نہیں چیز ہو سکتی. تعلیم ہر چیز کی چابی ہے اور جب تک تعلیم نہیں بڑھے گی کچھ نہیں ہوگا. یہاں آپ کے ہنگو میں اس تحصیل میں کوئی کالج بھی نہیں. اب میں نے گورنر صاحب کو کہا اسی تحصیل میں جہاں کالج نہیں ہے مہربانی کر کے آپ کالج وہاں منظور کریں, وہاں کالج کی منظوری ہوگی. خیبر میڈیکل کالج میں میرے پاس آئے آج نوجوان دوست اور انہوں نے کہا کہ سیٹیں بڑھائیں. وہ چاہتے ہیں کہ کم از کم 50 سیٹیں آپ ان کو. تو میری ریکویسٹ ہے کہ آپ ان کی کوشش کر کے 50 سیٹیں تو وہاں بھی ہوگا. رابطے کی بات آپ نے کی ہے, چشمہ رائٹ بینک کے کا بھی فیصلہ کریں گے انشاءاللہ تعالی بیٹھ کر, وہ بھی ایک منصفانہ فیصلہ کریں گے. تو میرے ساتھی اور دوست, اب میں اور کیا کہوں. آپ کو میں نے خراج تحسین پیش کیا ہے, آپ مجھے پیش کریں. کیوں؟ کیونکہ یہ اجتماعی بات رہی, یہ سب ہم نے مل کر یہ بات کی ہے. میں نے کی ہے صرف, نہ آپ نے کی, ہم نے سب مل کر کی. اس لیے یہ جمہوری آئین ہے اور میں آپ کو مبارکباد میں نے دیا ہے. لیکن آخر میں ایک چیز پر ختم کرنا چاہتا ہوں اپنی تقریر. یہ پارلیمانی نظام جس کا میں ذکر کر رہا تھا, ایسے بھی دوست ہیں میرے جو کہتے ہیں پارلیمانی نظام نہیں چل سکے گا. اگر نظام پارلیمانی ہو, صدارتی ہو, چلانے والے پر مدار, جو چلانے والے ہیں اس نظام, اگر ہم میں اہلیت ہے اور ہمیں سیاسی بیداری ہے اور سیاسی شعور ہے, تو جناب ہم پارلیمانی نظام بھی کامیابی سے چلا سکتے ہیں اور صدارتی نظام بھی چلا سکتے ہیں. اس لیے میں نے زیادہ کچھ بحث نہیں کی تھی. وہ وقت تھا جب ہمارے ساتھی کا یہ خیال تھا کہ ہم صدارتی نظام چاہتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں, ہم صدارتی نظام نہیں چاہتے. میں نے کہا بڑی خوشی سے, کون سا نظام آپ چاہتے ہیں؟ پارلیمانی نظام. ٹھیک ہے. بعد میں ان کا کوئی خیال ہوا کہ فرانسیسی نظام چاہتے ہیں. انہوں نے کہا فرانسیسی نظام نہیں چاہتے. کون سا چاہتے ہو؟ پارلیمانی. پھر کہا منظور. لیکن دیکھ تو لو اس بات کو, کوشش کی گئی تھی کہ صدارتی نظام ہو. ایوب خان کے وقت میں تو صدارتی نظام نافذ کیا گیا تھا, لیکن صدارتی نظام نہیں چل سکتا. اب اس پارلیمانی نظام کی جڑیں کس حد تک پھیلی ہوئی ہیں برے صغیر میں, کہ کوشش کے بعد, جدوجہد کے بعد, کشم و کش کے بعد ہندوستان پارلیمانی نظام پر چل رہا ہے. مشرقی پاکستان کے ہمارے ساتھی, ہمارے بھائی, انہوں نے بھی جو کچھ منصوبہ بنایا, جو کچھ ان کی اسکیم تھی, وہ بھی پارلیمانی نظام. اور یہاں
پاکستان میں ہر قسم کا نظام ہم نے چلانے کی کوشش کی، یونٹ کا نظام، فیڈریشن کا نظام، صدارتی نظام، غیر صدارتی نظام، لیکن آخر 25 برس کے بعد بھی پھر بھی ہمیں اسی راہ پر لوٹ کر آئے، پارلیمانی نظام کے راہ۔ تو یہ ایک نظام انگریز صاحب بہادر ہمیں دے گئے، یہ ان کا نظام، اور یہ خراب صحیح اس لیے نہیں ہے کیونکہ انگریزوں نے یہ نظام دیا ہمیں۔ جو چیز واجبی ہے، جو چیز چل سکتی ہے، جو چیز ایسی بنی ہوئی ہے کہ حقیقت کو دیکھ کر تو وہ چیز چلے گی۔ اگر فرانسیسی کی حکومت نہیں تو امریکن کی حکومت نہیں تو اور کسی مملکت کی ہوتی اور وہ ہمیں ایک اور نظام دیتے اور 100 برس اس نظام کو چلاتے تو شاید وہ نظام چلتا، لیکن چونکہ یہ نظام، اس کا بیج انہوں نے کچھ 100 سال قبل انہوں نے یہ بیج کو بویا تھا، اس لیے آخر یہ بیج بڑھ رہا ہے، کتنی بھی کوشش کرو اس کو روکنے کی، ختم کرنے کی نہیں ہو۔ تو میرے نقطۂ نگاہ میں یہ نظام چلے گا انشاءاللہ، اس نظام کو ہم چلا سکیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ یہ نظام ایسا نہیں ہے کہ ہم نہیں چلا سکتے۔ اگر ہندوستان میں چل رہا ہے 25 برس سے، اگر وہاں مشرقی پاکستان میں وہ چلا رہے ہیں تو کیوں نہیں چلا سکیں گے؟ ہاں، ہمیں بہت ہی کوتاہی ہیں ہم میں، لیکن ان کوتاہیوں کو ہم دور کریں گے اور آہستہ آہستہ ترقی آتی آئے گی تجربے کے ساتھ، اور ہم سیکھیں گے، اور انشاءاللہ تعالی اس آئین کو یہ آپ کی ملکیت ہے، یہ آپ کی بدولت ہے، اور اس کی حفاظت آپ ہی کریں گے۔